पेट्रोल की कीमतें दिन भर बढ़ती जा रही हैं और पाकिस्तानी अवाम किसी न किसी तरीके से ऑल्टरनेट तरीकों की तरफ राग़िब हो रही है। इससे पहले जब हमने देखा कि बिजली कीमतें बढ़ी तो फिर ऑल्टरनेट सोलर लोगों ने अपने तय पे लगाया और आज हम देखते हैं कि पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा बिजली का जो बोझ है वो सोलर के सार्फिन ने उठा भी रखा है। ऐसे ही जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं तो लोगों के गाड़ियाँ चलाने के, गाड़ियाँ खरीदने के, किस किस्म की गाड़ी वो प्रेफर करते हैं, इस ट्रेंड में भी तब्दीली नजर आना शुरू हो गई है। पाकिस्तान इस वक्त बढ़ती हुई पेट्रोल की कीमतों और आलमी गैर यकीनी सूरत हाल की वजह से दबाव में है, जिसकी वजह से सफर और ट्रांसपोर्ट के अखराजात लोगों और कारोबार दोनों के लिए मुश्किल बनते जा रहे हैं। ईंधन की कीमतों में उतार चढ़ाव घरेलू बजट, रोजाना के सफर और गाड़ी रखने के अखराजात पर बराह रास्त असर डाल रहा है। इस सूरत हाल ने यह भी वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान का दरामदी पेट्रोल पर ज्यादा इन्हिसार है, जिससे मईशत बैरूनी झटकों से मुतासिर होती है। इसीलिए अब ऐसे सफरी हल की जरूरत बढ़ रही है जो ज्यादा सस्ते और पायदार हों। इसी दौरान न्यू एनर्जी व्हीकल्स यानी इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड गाड़ियां पाकिस्तान में तेजी से तवज्जो हासिल कर रही हैं। ये सिर्फ माहौल के लिए बेहतर नहीं बल्कि खर्च के लिहाज से भी फायदेमंद है। पेट्रोल गाड़ियों के मुकाबले में इन गाड़ियों को चलाने और उनकी देखभाल पर कम खर्च आता है, इसलिए अब लोग गाड़ियां खरीदते वक्त सिर्फ कीमत नहीं बल्कि इसके मजमूई खर्चे को भी देख रहे हैं। ताहम इन गाड़ियों का फैलाव सिर्फ अवामी दिलचस्पी से मुमकिन नहीं होगा। चार्जिंग स्टेशन, आसान फाइनेंसिंग, अवामी आगही, मुकामी तैयारी और मुस्तकिल पॉलिसी जैसे अवामिल बहुत अहम है ताकि पाकिस्तान इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की तरफ तेजी से बढ़ सके। आने वाली ऑटोमोटिव इंडस्ट्री डेवलपमेंट एंड एक्सपोर्ट पॉलिसी 2026-2030 के तहत अब इस बात पर गौर किया जा रहा है कि कौन सी पॉलिसियां सरमायाकारी बढ़ा सकती हैं, मुकामी पैदावार को फरोग दे सकती हैं और इलेक्ट्रिक गाड़ियों को आम लोगों के लिए ज्यादा सस्ता बना सकती हैं। इसी मामले पर बात करेंगे। दानिश खालिक साहब हमारे साथ मौजूद है, नायब सदर हैं सेल्स एंड स्ट्रैटेजी BYD। बहुत शुक्रिया दानिश साहब, वेरी टाइमली हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं बिकॉज सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे लोग जिनको मैं जानती हूं अब वो भी हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक गाड़ियां खरीद रहे हैं। कुछ लोग उसको खरीदने के प्रोसेस में हैं और फ्रैंकली मुझे लगता है कि हम जैसे लोग, मैं भी अब इसी मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन पे मुंतकिल होना चाहूंगी। लेकिन थोड़ा इसको जरा डायसेक्ट करते हैं। ये बताइए कि ये ट्रेंड क्या बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, क्या हमारी तरह और भी लोग सोच रहे हैं, क्या बड़े पैमाने पर अब सोच में तब्दीली आ रही है कि जी अब रिवायती फ्यूल के तरीकों पर चलने वाली गाड़ियों से हट के दूसरे ऑल्टरनेट सोर्स पे जाना? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाने का। जी आपने बिल्कुल सही कहा। इस वक्त जो फ्यूल प्राइसेस का जो हाल है जो हमने पिछले 1-2 महीने में देखा है उसकी वजह से जो आम लोग हैं उनका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट बढ़ गया है टूवर्ड्स इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, न्यू एनर्जी व्हीकल्स जिसमें प्लग इन हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी आती हैं। और हमने भी अपने BYD स्टोर्स पे ये देखा है कि तकरीबन 2 से 3 गुना ज़्यादा हमारे पास इंक्वायरीज़ आ रही हैं। तो इतना लेवल ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया है और उसकी वजह ये है कि आई थिंक साथ साथ जो कंज्यूमर है वो भी इन्फॉर्म्ड भी है और हर किसी के लिए वो जो बिज़नेस केस एक होता था ना कि हम खर्चा करेंगे और हम अगर ट्रांजिशन करते हैं एक फॉसिल फ्यूल की गाड़ी से एक इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर, तो अब जो उसकी जो कैलकुलेशन है वो बहुत ज़्यादा नुमायाँ हो गई है जब से ये फ्यूल प्राइसेस और इंक्रीज़ हुई हैं। सही। एक तो आपने कहा कि लोगों की इंक्वायरीज बढ़ रही हैं, वो इसके बारे में ज्यादा सवाल कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं। एक है लोगों की ख्वाहिश, दूसरा उसमें मार्केट कैपेसिटी। लोग खरीदना चाहते हैं, क्या मार्केट के अंदर इसको यकीनी बनाया जा रहा है कि ऐसी गाड़ियों की सप्लाई उतनी हो। फिर इसके अलावा इसको अभी इम्प्लीमेंट करने में आप स्केलेबिलिटी को कैसे देखते हैं, कितना वक्त लगेगा और क्या इसमें रुकावटें क्या हैं, आसानियां क्या है, प्रोज क्या है, कॉन्स क्या है? देखिए आपने सही कहा, जहाँ तक लोगों की इन्फॉर्मेशन की बात है वो तो बढ़ ही रही है, लेकिन उसके साथ साथ वो ये डिसीजंस भी ले रहे हैं। अब अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ, हमारी गाड़ी है तकरीबन 7-7.5 मिलियन की उसकी प्राइस है, तो वो एक SUV कैटेगरी में आती है। तो ये बिल्कुल कंपेरेबल हो गई है जो इस वक्त फॉसिल फ्यूल की गाड़ियाँ होती हैं। कुछ केसेस में तो ये उससे भी सस्ती हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि एक अफोर्डेबिलिटी जो है वो थोड़ी बेहतर हुई है। फॉर एग्जांपल जिस तरह BYD ने कुछ प्रोडक्ट्स इस तरह के इंट्रोड्यूस कराए हैं। उसके साथ साथ आपने बिल्कुल सही कहा, एक चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की आपको ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जब आप एक इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करते हैं तो एक रेंज एंग्जाइटी के ऊपर क्वेश्चन आता है। अच्छी चीज़ ये है उस पर कि कुछ कंपनीज़ हैं, जैसे हमारी एक सिस्टर कंसर्न है हबको ग्रीन, उन्होंने ये बेड़ा उठाया है कि वो पाकिस्तान भर में चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लगाएंगे। और हमारी ये कोशिश है कि कराची से पेशावर तक हर 200 किलोमीटर के ऊपर हम एक चार्जर लगा दें ताकि लोगों को ट्रांसपोर्टेशन में बहुत ज़्यादा आसानी हो।
دوسری ایک چیز جو کہ لوگوں کا کوشچن آتا ہے وہ آتا ہے اباؤٹ دا ریلائبلٹی, اور اس ریلائبلٹی کے لیے آپ ایڈریس ایسے کرتے ہیں کیونکہ ایک نئی ٹیکنالوجی ہے, آپ کو لوگوں کو کنونس کرنے کے لیے, ان کو کانفیڈنس دینے کے لیے آپ کو یہ بتانا ہوتا ہے جب آپ یہ گاڑی پہ کنورٹ کریں گے تو آپ کو اس کے لیے ساری سروسز بھی مہیا ہوں گی. تو ہم نے اس کا ایک طریقہ یہ نکالا کہ ہم نے پہلے اپنے ہی BYD نے اپنے ہی اسٹور سیٹ اپ کرے ہیں, اور کراچی, لاہور, اسلام آباد میں, اور اب اس نیٹ ورک کو بھی ہم بڑھا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ایک لوگوں کا ایک کوشچن آتا ہے وہ آتا ہے اباؤٹ کہ یہ اس کی ریسیل ویلیو کیا ہوگی. تو ریسیل کے لیے اندر بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ جو ایک الیکٹرک وہیکل ہے اس میں ایک بڑا چنک جو ہے وہ اس کی بیٹری کا ہوتا ہے, اور جو BYD کی جو گاڑیاں ہیں, چونکہ BYD ایک پریڈومیننٹلی ایک بیٹری مینوفیکچرر تھا پہلے, تو وہ جو ورٹیکل انٹیگریشن سے جو ان کو فائدہ ہوتا ہے وہ بیٹری کی پرائسز بھی سستی ہیں, اس وجہ سے وہ جو الیکٹرک وہیکل کی گاڑیاں ہیں ان کی پرائسز سستی ہیں, اور جو اس کی جو سیفٹی اور یوزیبلٹی اور ایفیشنسی ہے وہ اتنی زیادہ ہے کہ ہم BYD یہ کلیم کرتا ہے کہ تقریباً 1.2 ملین کلومیٹرز تک یہ گاڑی چلے گی جب جا کے اس بیٹری کی ایفیشنسی 80% تک آئے گی. تو ان وجوہات کے بنا پر جو لوگوں کے ایک سوالات ہوتے ہیں اباؤٹ انیبلمنٹ, تو یہ ان چیزوں کو ایڈریس کرتا ہے. صحیح. اچھا, یہ جو آپ ساری باتیں بتا رہے ہیں نا, دیکھیں جب لوگ اپنے تحت تو یہ سب ریسرچ بھی کر رہے ہیں, اپنے ریسورسز کے تحت اس پہ کنورٹ کرنے کی کوشش بھی کریں, لیکن گورنمنٹ پالیسی کے سپورٹ کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. اور اس میں کیا سفارشات ہیں آپ کی آرگنائزیشن کی, خاص طور پہ کہ بھئی اگر الیکٹرک وہیکل کے طرف جانا ہے تو گورنمنٹ کو جو اب نئی پالیسی بھی ترتیب دینی ہے اس میں کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں, آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ریز کیا اباؤٹ دا پالیسی, کیونکہ دیکھیں جب ہم پالیسی کی بات کرتے ہیں نا تو دو بہت بیسک چیزیں ہیں جو کہ ضروری ہیں. ایک ہے پالیسی کی لانجیوٹی اور ایک ہے اس کی کنسسٹنسی, تاکہ جس طرح BYD آیا ہے, ہم ابھی ایک $150 ملین کی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, یہاں پہ ایک لوکل اسمبلی کا پلانٹ بھی لگا رہے ہیں. تو اگر پالیسی کنسسٹنٹ ہوں گی اور لانگ ٹرم ہوگی تو اس طرح آپ کی انویسٹرز بھی اٹریکٹ ہوں گے اور یہ نئی ٹیکنالوجیز لے کر آئیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کو ایک ضرورت ہے, دیکھیں اس وقت پاکستان کے اندر آپ کو ڈیوٹیز اور ٹیکسز ایسے رکھنے ہیں, انسینٹیوز ایسے رکھنے ہیں, کیونکہ یہ نیو ٹیکنالوجی ہے تو لوگ اس میں پھر کنورٹ کر سکیں. تو آپ کے ڈیوٹیز اینڈ ٹیکسز شوڈ بی کمپیریبل, تاکہ جو لوکل مارکیٹ میں جو آپشنز ہیں آپ ان سے کمپیٹ کر سکیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ ضرورت ہے کہ اس وقت چونکہ ایک تھوڑا سا ایک ٹائم ہوتا ہے کہ آپ یہاں پہ لوکل اسمبلی سیٹ اپ کریں گے, لوکلائزیشن کریں گے, تو آپ کو گاڑیاں امپورٹ کرنی ہوں گی. تو وہ جو ڈیوٹیز اور ٹیکسز کا سپورٹ ہے آپ کو وہ کچھ عرصے تک کے لیے وہ جو کمپلیٹلی بلٹ اپ یونٹس ہوتے ہیں, جو امپورٹڈ وہیکلز ہوتے ہیں نئے, ان کو بھی آپ کو چاہیے ہوگا. اور آپ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر فرض کریں آپ CBO امپورٹس کو کھولتے ہیں یا ان کو سپورٹ کرتے ہیں تو آپ اس کو ٹائی ان کر سکتے ہیں CKD جو لوکل اسمبلی ہے اس کی انویسٹمنٹ کے ساتھ, تاکہ ایسا نہ ہو کہ لوگ صرف آ کے یہاں پہ گاڑیاں امپورٹ کرتے رہیں اور ڈمپ کرتے رہیں. اس کے علاوہ جو ایک چیز جس کی بہت ضرورت ہے وہ ہے کہ ایک آپ کے پاس پالیسیز ہوں جو کہ لوگوں کو فائنانس کرنے میں سپورٹ کر سکیں. ہم نے ایگزامپلس دیکھے ہیں, جیسے آپ نے بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ سولر کا بھی بہت زیادہ پاکستان میں اپ ٹیک ہوا, کیونکہ وہ اس طرح کی گرین فائنانسنگ پالیسیز اویلیبل تھیں جس میں اٹریکٹیو ریٹس پہ لوگ فائنانس کر کے وہ سولر گھر پہ اپنی دکانوں پر, اپنے بزنس پہ لگا سکتے تھے. اسی طریقے سے اگر نیو انرجی وہیکلز, الیکٹرک وہیکلز کے اوپر آپ کو اٹریکٹیو فائنانسنگ اویلیبل ہو جائے تو اس کا بھی اپ ٹیک بڑھ جائے گا. اور ہمیں یہ بھی چیز دیکھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستانی مارکیٹ کے اندر اگر یوز کارز کی ہم امپورٹ ایسی کھول دیں کہ اس میں پرانی گاڑیاں, لیس ایفیشینٹ گاڑیاں آنا شروع کر دیں, تو نہ صرف آپ کا وہ جو امپورٹ بل ہے جس کو ہم کرٹیل کرنے کی بات کرتے ہیں, بٹ جو آپ کے ایمیشنز کے ٹارگیٹ ہیں وہ بھی نہیں ریچ ہو پائیں گے اگر یہ پرانی گاڑیاں اس طرح آ جائیں گی. تو سو دیز آر دا کائنڈ آف سپورٹ جو ہم جب گورنمنٹ سے بات کرتے ہیں تو ہم اس طرح کے سپورٹ کی بات کرتے ہیں. اچھی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ بھی انہی لائنز پہ سوچ رہی ہے. ایک پالیسی ابھی آئی تھی, نیو انرجی وہیکل پالیسی پچھلے سال, اور اب جو نئی پالیسی آٹو پالیسی آنے والی ہے, تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ اس میں وہ کچھ سپورٹ جو انہوں نے دیا تھا وہ بھی کنٹینیو ہو جائے, اور یہ جو 2-3 چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ فردر ہمیں اس میں حاصل ہو سکیں. بہت شکریہ. دانش خالق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, نائب صدر سیلز اینڈ اسٹریٹجی BYD.